औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर ऑफिस से होंगे और आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल लैला खान वॉइस में। व्यूअर्स, आज आप लोगों के लिए सूरह इखलास का एक बहुत ही मुजरिब अमल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। तो पहले आपसे रिक्वेस्ट करती चलूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के साथ बेल का निशान ज़रूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और मेरी हौसला अफजाई के लिए मेरी वीडियोस को लाइक ज़रूर कीजिए और ज़रूरतमंद लोगों के साथ वीडियो का जो लिंक होता है वो ज़रूर शेयर करें। तो व्यूअर्स, आज का वजीफ़ा तो सूरह इखलास का है। बहुत ही आसान अमल है लेकिन बहुत ही मुजरिब अमल है। आप लोग मुझसे कहते हैं कि आपके वजीफ़े लॉन्ग होते हैं, लंबे होते हैं और आसान नहीं होते, मुश्किल होते हैं। लेकिन जब कोई आसान वजीफ़ा दिया जाता है तो फिर आप लोग ही हैं जो ये कहते हैं कि कोई पावरफुल, कोई सॉलिड वजीफ़ा बताएं, कोई गारंटेड वजीफ़ा बताएं। अब वजीफ़ा आसान है तो आप लोग ये बात करते हैं, और अगर वजीफ़ा लंबा है या लॉन्ग है तो कहते हैं छोटा बताएं। तो ये जो वजीफ़ा आज बहरहाल आज का वजीफ़ा जो है वो बहुत आसान है लेकिन मुजरिब बहुत ज़्यादा है, क्योंकि सूरह इखलास का अमल है और इसके लिए इजाज़त लेने की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इजाज़त कुरान पाक का कोई भी लफ्ज़ पढ़ने के लिए इजाज़त की ज़रूरत नहीं होती है। अल्लाह ताला की कलाम है, कोई भी इससे फैज़ हासिल कर सकता है, हर एक को इजाज़त है पढ़ने की, बल्कि पढ़ने का हुक्म दिया गया है, ज़रूर पढ़ें। आप लोग फिर भी इजाज़त मांगते हैं, और अगर मैं इजाज़त दूं, जिक्र करूं आप लोगों के कहने पर, तो भी आप लोगों में से कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं तुम कौन होती है इजाज़त देने वाली, अल्लाह की कलाम है, कोई भी पढ़ सकता है। तो इसलिए मैं ये कह रही हूँ कि अल्लाह का कलाम है, कोई भी पढ़ सकता है, इजाज़त ना लिया करें, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं होती है। तो टाइम इसलिए बताया जाता है ईशा के बाद का वजीफ़ों का कि उस टाइम सुकून होता है, रात के वक्त कोई डिस्टर्ब नहीं करता, हर तरफ खामोशी होती है, तो आप अपनी तवज्जो जो है पूरी वजीफ़े को दे सकते हैं। इसलिए रात के वक्त का जिक्र किया जाता है कि मोस्टली जो वजीफ़ों का टाइम होता है वो रात के वक्त ही होता है ताकि सुकून से किए जा सकें। लेकिन आप अपनी मर्ज़ी से भी इस अमल को कर सकते हैं जिस टाइम पे आपको इजी लगे। सिर्फ ये जो अमल है नफल नमाज का अमल है, तो हाँ, तो उसके लिए नफल नमाज का जो टाइम है वो फजर के फ़ौरन बाद या असर की नमाज के फ़ौरन बाद यानी मगरिब तक आप नफल नमाज नहीं पढ़ सकते। सुबह सूरज निकलने से पहले तक नहीं पढ़ सकते नफल, फजर के बाद, और असर से मगरिब तक नफल का टाइम नहीं होता नफल नमाज का, इसलिए उस टाइम पर यह अमल नहीं होगा। बाकी आपको जो सूट करता है आप किसी टाइम भी इस अमल को कर सकते हैं। तो मैं रात के वक्त इसलिए कहती हूँ कि वजह आपको बता दी है कि सुकून होता है। तो जब आप वजीफ़े की नियत करते हैं, वजीफ़ा शुरू करने लगे हैं, तो उस वक़्त आपने पहले नफल नमाज अदा करनी है। 2 रकात हाजत की नियत से नफल नमाज अदा कर लें। और इसका जब भी मैं कोई हाजत की नफल वाला वजीफ़ा बताती हूँ तो लोगों का कमेंट आता है कि हाजत के नफल कैसे पढ़ने हैं। तो नफल नमाज उसी तरह से पढ़ी जाएगी जिस तरह से फ़र्ज़ नमाज़ों के साथ नवाफिल अदा किए जाते हैं। और सूरह फातिहा के बाद कोई भी सूरत जो आपको ज़ुबानी याद है, छोटी है, वो आप पढ़ सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। नहीं तो सिर्फ सूरह इखलास जिस तरह पढ़ी जाती है वो भी पढ़ सकते हैं। तो सिर्फ नियत का थोड़ा फ़र्क होता है कि हाजत का जिक्र किया जाता है, हाजत की नियत से आप नफल नमाज अदा करते हैं। तो 2 रकात नफल नमाज हाजत की नियत से अदा करने के बाद अपने मकसद की दुआ करें। ये वजीफ़ा जो है हर मकसद के लिए है, हर मुश्किल काम से निजात के लिए है, यानी कि आपका जो मुश्किल काम नहीं हो पा रहा है इस अमल को करने से इंशाल्लाह ज़रूर हो जाएगा। कोई रुकावट आ रही है, कोई बंदिश आ रही है,
تو سورہ اخلاص کا یہ عمل کرنے سے وہ بندش، وہ رکاوٹ ختم ہو جائے گی۔ آپ چاہیں تو کوئی وظیفہ کرنے سے پہلے اس عمل کو کر کے دعا مانگ کے تو اپنا جو وظیفہ ہے وہ کر سکتے ہیں۔ یعنی کہ یہ جو وظیفہ آج کا ہے یہ رکاوٹیں اور بندشیں دور کرنے کی نیت سے ہے، اور ویسے اگر کسی مقصد کے لیے آپ نے کرنا ہے تو بھی کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے جب حاجت کی نیت سے 2 رکعت نفل نماز ادا کر لی، اس کے بعد پھر آپ نے اپنے مقصد کی نیت بھی کر لینی ہے۔ پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ اخلاص کو شروع کرنا ہے پڑھنا، اور اس میں یہ ہوگا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی ساتھ ساتھ ہر بار پڑھی جائے گی۔ یعنی کہ ایک بار پہلے بسم اللہ پڑھیں گے پوری، پھر سورہ اخلاص پوری پڑھیں گے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر سورہ اخلاص۔ آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ یہ بسم اللہ اور سورہ اخلاص کا وظیفہ ہے، یعنی دونوں کا 300 بار آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور اسی طرح سے 300 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی جو ہے وہ پڑھی جائے گی ساتھ ساتھ۔ تو جب آپ 300 بار سورہ اخلاص کو کمپلیٹ کر لیں تو اس کے بعد پھر آپ نے 3 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ 3 بار درود شریف پڑھیں نماز والا، اور پھر جس مقصد کے لیے آپ نے وظیفہ کیا تھا اس مقصد کی دعا کیجئے، ٹھیک ہے؟ اس میں کامیابی کے لیے اللہ تعالیٰ کے حضور سجدے میں جا کے رو کے گڑ گڑا کے عاجزی سے اپنی دعا کیجئے، جس مقصد کے لیے وظیفہ کیا گیا ہے اس مقصد کو بولتے ہوئے، بیان کرتے ہوئے۔ تو آپ یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ جب آپ اپنی دعا کا سلسلہ بھی پورا کر لیں تو اس کے بعد پھر آپ نے 3 بار درود شریف پڑھنا ہے دعا مانگنے کے بعد۔ 3 بار درود شریف اینڈ میں پڑھا جائے گا دعا مانگنے سے کے بعد، اور 3 بار دعا مانگنے سے پہلے پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے؟ دعا مانگنے کے بعد آمین کہہ کے چہرے پر ہاتھ پھیر لیں، اور اس طرح سے آپ کا ایک دن کا جو عمل ہے وہ پورا ہو جائے گا۔ اگر تو آپ نے کسی وظیفے کی کامیابی کے لیے اس عمل کو کرنا ہے تو آپ جتنے دن وظیفہ کر رہے ہیں، جتنے دن کا آپ کا عمل ہے، اتنے دن اس عمل کو بھی ساتھ جاری رکھیں۔ لیکن اگر آپ صرف یہ عمل کرنا چاہتے ہیں کسی خاص مقصد کے لیے جو پورا نہیں ہوتا، تو آپ اس عمل کو 15 دن تک لگاتار جاری رکھیں، ٹھیک ہے؟ 15 دن کا یہ عمل ہے۔ 15 دن تک آپ نے ناغہ کیے بغیر اس عمل کو کرنا ہے۔ اگر آپ ناغہ کریں گے تو پھر آپ نے عمل دوبارہ نئے سرے سے شروع کرنا ہے۔ ویسے ثواب تو آپ کو مل جائے گا، لیکن جس مقصد کے لیے آپ اسے پڑھ رہے ہیں وہ مقصد جو ہے وہ اللہ چاہے تو پورا ہو جائے گا، لیکن ایک وظیفے کی مدت بتائی گئی ہے کہ اس وظیفے کو 15 دن تک لگاتار کرنا ہے بغیر کسی ناغے کے۔ تو اس لیے میں آپ سے یہ شیئر کر رہی ہوں کہ آپ نے 15 دن تک لگاتار، خاص طور پہ خواتین ایسے ٹائم پر شروع کریں کہ انہیں پتہ ہو کہ بیچ میں ناغہ نہیں آنا، تو پھر اس عمل کو کریں، ٹھیک ہے؟ اور شروع کریں۔ اور ٹائم میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ نفل نماز کا جو بھی ٹائم ہے اس ٹائم پر آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، لیکن میرے حساب سے اگر میں آپ کو ریکمینڈ کروں تو میں عشاء کی نماز کے بعد، لیٹ نائٹ تہجد کے ٹائم، فجر سے پہلے کسی وقت بھی آپ اس عمل کو کریں، تو وہ خاص ٹائم جو ہوتا ہے بہت زبردست ہوتا ہے۔ اس ٹائم جو اللہ تعالیٰ سے مانگا جائے وہ ضرور انسان جو ہے وہ پا لیتا ہے، اور باقی اللہ کی مرضی۔ تو یہ تھا آج کا وظیفہ، آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ آج کا جو وظیفہ ہے آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئے وظیفے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے اور تمام امت مسلمہ کو اپنی خصوصی دعا میں یاد رکھیں۔ شکریہ، فی امان اللہ۔